अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है? खुश हैं? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। और आज बड़ी सियासी खबरें थी, आपने सारी सुन ली हैं। तो अभी जो वज़ीर हैं एक से बढ़ के एक आ रहे हैं और वो माजरत ये कर रहे हैं कि जी सानू तो पता ही नहीं सी कि FIR जड़ा ना कट गई है। देखें, अंदाज़ा करें, जबकि हमें जो मालूमात मिल रही हैं ना वो यही मिल रही हैं कि ये FIR, चाय भी देख लें सर जी, आज भी बहुत मज़े की चाय है। चाय बताता हूँ थोड़ा आपको। तो वो कहते हैं जी हमें तो पता ही नहीं था। तो सारे ये तबसरा कर रहे हैं कि जी आपको पता नहीं था, और SHO की इतनी जुर्रत कि वो आज़ाद कश्मीर के मौजूदा वज़ीर आज़म और उसमें 4 जर्नैल हैं मुस्लिम लीग नून के, और उसमें 16 मिनिस्टर हैं और टोटल 40 बंदे हैं, उनके ख़िलाफ़ FIR SHO काटता है और उसको पता ही नहीं है, और वज़ीरों को मशीरों को पता ही नहीं है, ये शहबाज गिल वगैरह और इनको पता ही नहीं है। तो पता जनाब ये चला है ज़राए से कि ये सारी जो दाखिला मिनिस्ट्री है ना, उनकी ये सारी कारस्तानी है। और ये जो बंदा है जिसका नाम कोई बदर बता रहे हैं, ये महकमा ज़राअत का आदमी है, महकमा ज़राअत का, ठीक है जी। उसने ये FIR कटवाई है और अब उनके ऊपर चूँकि ये FIR असल में इलीगल है, गैर कानूनी है। आपको पहले भी बताया था कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ FIR यहाँ काट ही नहीं सकती, एक बात। दूसरा ये कि इससे बहुत बड़ी बदनामी हो रही है। और तीसरी मैं सबसे बड़ी बात बताऊं कि जो रियासत के ख़िलाफ़ FIR होती है ना, वो उसको हुकूमत ही कटवा सकती है। मसलन जैसे परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जो FIR थी वो नवाज़ शरीफ की हुकूमत ने कटवाई थी। तो वो कोई प्राइवेट बंदे को इख्तियार ही नहीं होता कि वो ऐसी FIR कटे, उसको इजाज़त ही नहीं होती, ना SHO ये कट सकता है। लेकिन जल्दी में उन्होंने कटवा दी है और अब जो है वो उसके ऊपर ये बड़ा दिफा कर रहे हैं मिनिस्टर के, जी सानू नहीं सी पता थे, सानू नहीं सी पता, ठीक है। तो ये उनके झूठ के पलंदे हैं। जैसे आप जानते हैं कि ये झूठ ही बोलते हैं हमेशा, पूरी कौम से झूठ बोलते हैं, चपड़ासी से लेके वज़ीर आज़म तक झूठी हुकूमत है। तारीख़ में लिखा जाएगा कि इससे बड़ी कोई झूठी हुकूमत आई ही नहीं। सच कह रहा हूँ, इससे बड़ी झूठी हुकूमत नहीं आई कोई भी। हर काम नंबर 2, हर काम झूठ। तो ये चाय जो आपको मैं थोड़ी सी बता रहा हूँ ना, ये रिलैक्स मूड में। मेरे एक दोस्त हैं, उनका मैंने सुबह भी एक वीडियो में ज़िक्र किया था, उन्होंने हौसले वाला मुझे फ़ोन किया था। शेख इकबाल साहब, वो कहते हैं जी मैंने कोई 30-35 साल जो है पेरिस में एक बड़ा होटल चलाया है। तो मुझे कह रहे थे जी आज आपने मेरी फरमाइश पे ना मेरी पसंद के मुताबिक चाय बनाए। तो मैंने कहा क्या है जी? कहते जी चाय में 1 अदद छोटी इलायची और 2 लौंग और 1 दालचीनी का छोटा सा पीस, ये डाल के बनाएं और फिर मुझे बताएं। आज सर मैंने यही डाला है कसम से, ये देखें आज तो इसका कलर भी आपको हैरान कर देगा। ये बहुत ज़बरदस्त चाय बनी है और मैंने आइंदा इसी कुलिये के ऊपर बनानी है, और आपको भी मैंने ये कुलिया बता दी है, आपको मैंने ये कुलिया बता दी है, ठीक है जी। और गपशप के लिए फ़ोन आप कर सकते हैं, आपके पास फ़ोन नंबर मेरा है, नहीं है तो 0300472572 है। तो दूसरा, जाते जाते मुझे एक ना छोटा सा वैसे ही लतीफ़ा याद आ रहा है कि मैंने पहले आपको एक झंग का लतीफ़ा सुनाया था, आपको याद होगा। तो वो लोगों ने बड़ा पसंद किया और झंग वालों ने भी पसंद किया कि देखें जी अल्लाह ताला को भी हम किस तरह ब्लैक मेल जो है ना वो कर रहे होते हैं।
تو یہ بھی اسی طرح کا ایک اسلامی لطیفہ ہے، ایسے ذہن میں آ گیا ہے، کوئی تک نہیں بنتا اس کا، لیکن ویسے لائٹ موڈ میں، کیونکہ آج میں بھی یہ جو نواز شریف کے خلاف FIR ہوئی تھی، میں نے بڑی ڈپریشن میں ایک آپ کو ویڈیو بنائی تھی، مجھے سارے دوستوں نے کہا، ایک بندی نے کہا کہ جی قسم خدا کی میں ابھی نا رونے والا ہو گیا ہوں، آپ کی میں نے شکل دیکھی ہے جب وہ آپ نے بنایا ہے تو مجھے پتہ لگ گیا کہ آج کوئی خیر دی خبر نہیں ہے۔ وہی ہوا کہ نواز شریف اور مسلم لیگ نون کے اوپر غداری کا مقدمہ ہو گیا۔ تو وہ میں نے کہا چلیں لائٹر موڈ میں آپ کو ایک چھوٹا سا لطیفہ سنا دیتا ہوں۔ وہ ایک جگہ نوکری کے لیے انٹرویو ہو رہے تھے، تو ایک آدمی انٹرویو دینے گیا، تو جب انٹرویو دے کے باہر نکلا تو اکثر جو باہر باقی بیٹھے ہوتے ہیں نا، ان کو کریز ہوتا ہے کہ یار پوچھیں کہ اندر کیا پوچھ رہے ہیں، کون سے سوال پوچھ رہے ہیں۔ تو اس کو انہوں نے پوچھا لڑکے سے کہ یار اندر کی پوچھ رہے ہیں؟ اس نے کہا جی انہوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ بھئی آپ کا نام کیا ہے؟ تو میں نے کہا جی کہ میرا نام محمد اخلاص ہے۔ تو انہوں نے کہا جی چلو سورۃ اخلاص سنا دو بھائی۔ تو میں نے قل واللہ سنا دی اور میں آ گیا۔ اب جو اگلے بندے کا نمبر تھا نا، جس نے آگے انٹرویو کے لیے جانا تھا، جو بڑے شوق سے پوچھ رہا تھا بھئی اندر کی پوچھ رہے ہیں، اس کا نام تھا یاسین۔ تو وہ بیچارہ گھبرا گیا، اس کو سورۃ یاسین نہیں آتی تھی۔ ٹھیک ہے جی، جب وہ اندر گیا نا تو انہوں نے پوچھا بھئی آپ کا کیا نام ہے؟ کہتا جی میرا نام یاسین ہے لیکن مینو کوثر کہندے نے۔ آپ اس کے لطیفے کا مطلب سمجھ گئے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، لطیفہ پورا ہو گیا ہے، لیکن آپ کو مزید سمجھانے کے لیے کہ اس نے کہا ہے کہ مینو کوثر کہندے نے، بھائی مجھ سے یہ سورۃ کوثر ہی پوچھ سنے۔ تو اس طرح کی سر چالاکیاں ہوتی ہیں جو پتہ لگ جاتی ہیں۔ تو امید ہے آج کا بھی یہ لطیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا، جیسے جھنگ والا آیا تھا۔ تو کال وغیرہ کرنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں۔ تو میں جاگ رہا ہوں، ایک ڈیڑھ گھنٹہ جاگ رہا ہوں اس ویڈیو کے بعد بھی۔ تو باقی انشاءاللہ وہ آپ کو بتا دیا ہے کہ جلسوں کا اعلان ہو گیا ہے، اور پہلا جلسہ پہلے جو مسلم لیگ نون مریم نواز صاحبہ کر رہی تھیں یہ گجرانوالہ کا اکیلا، تو اب جو ہے انہوں نے اس میں تبدیلی کی ہے، وہ PDM کا جلسہ ہے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا، وہ پہلا جلسہ ہے۔ اس کے بعد 2 دن کے بعد جو ہے وہ کراچی میں ہے، پہلے کوئٹہ میں ہونا تھا، کراچی میں پہلے چلا گیا ہے، پھر 25 تاریخ کو جو ہے وہ کوئٹہ میں ہے، پھر پشاور میں جلسہ ہے اور ملتان ہے، اور آخر میں 13 دسمبر کو لاہور میں بڑا جلسہ انشاءاللہ ہوگا، اور اس کے بعد ریلی ہوگی اور دم مست کلندر ہوگا، اور پھر انشاءاللہ اس کٹ پتلی نااہل نالائق اور پپٹ حکومت سے جان انشاءاللہ تعالی چھوٹ جائے گی۔ آپ سب لوگ دعا کریں، ہم بھی دعا کر رہے ہیں۔ تو آج کی تازہ خبریں یہی تھیں، باتیں تھیں، گپ شپ تھی۔ آپ کو بھی کوئی لطیفہ ہے تو وہ شیئر کریں، تو انشاءاللہ آپ کو پھر ہم اس کے اوپر عمل کریں گے، آپ کے لطیفے کے اوپر، ٹھیک ہے جی۔ نام یاسین ہے، مینو کوثر کہندے نے۔